अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शकील मलिक। एक बार फिर पीडीएम के बड़ों के राब्ते हुए हैं। साबिक सदर आसफ अली जरदारी का मियां नवाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान, इन तीनों रहनुमाओं का आपस में राब्ता हुआ है और इन राब्तों में सेनेट के इलेक्शन के हवाले से अहम फैसले किए गए हैं। इन फैसलों के मतलब आपको बताने से पहले ये गुजारिश है कि जो दोस्त हमारे इस चैनल पर नए हैं वो इसे सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें। इन राब्तों के बाद जो बड़ा फ़ैसला किया गया है उसमें एक तो ये है कि पीडीएम ने अपने सेनेट इलेक्शन से पहले जो प्रोग्रामात थे उनको मनसूख कर दिया, यानी कि अब फोकस होगा सेनेट का इलेक्शन और तमाम जमातें जो हैं सेनेट के इलेक्शन में भरपूर क़ुव्वत के साथ जो है वो जाने का उन्होंने फ़ैसला किया है। मियां नवाज शरीफ जिन्होंने कुर्बानी दी है, यानी कि इस्लामाबाद की जो सीट थी सेनेट की, उसमें उन्होंने राजा ज़फ़रुल हक को टिकट नहीं दिया, बल्कि उनकी जगह पे साबिक़ वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी की हमायत की है, जो कि पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं और पीडीएम की जानिब से वो मुतफ़िक़ा उम्मीदवार हैं इस्लामाबाद की सीट से, उनकी हमायत की गई है। और इसके साथ साथ उन्होंने अपनी पार्टी को ये हिदायत भी की है कि वो सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी की भरपूर ना सिर्फ हमायत करें बल्कि इनको कामयाब करवाने के लिए हर मुमकिन कोशिश जो है वो की जाए। अब ये फ़ैसला कैसे हुआ, इसमें सबसे बड़ा किरदार जो है वो साबिक़ सदर आसफ़ अली ज़रदारी का है। चूँकि आसफ़ अली ज़रदारी जो हैं वो पिछले कई माह से जो है इस मामले पर फोकस किए बैठे थे और इससे पहले बारहा उन्होंने ये कहा कि तहरीक अदम एतमाद को कामयाब बनाने के लिए उनके पास जो है मतलूबा तादाद मौजूद है, यानी कि उनका ये कहना है कि हुकूमती जमात तहरीक इंसाफ के जो अरकान असम्बली हैं वो उनके उनका साथ देने के लिए तैयार हैं। ये तमाम जो स्ट्रेटजी है इससे पहले पीडीएम के सरबराही इजलास में भी वो सामने रख चुके हैं और उसके बाद भी मुसलसल जो है इस पर वो वर्किंग करते रहे हैं। मियां नवाज शरीफ को भी उन्होंने इस मामले पर एतमाद में लिया और उन्हें इस बात पर एग्री किया कि सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी जो हैं वो एक बेहतरीन चॉइस हो सकते हैं अगर इस्लामाबाद से उनको सेनेट के उम्मीदवार के तौर पर सामने लाया जाए तो वो कामयाबी हासिल कर सकते हैं। अब उन्होंने मियां नवाज शरीफ के साथ जो चीज़ें शेयर की हैं उनके मुताबिक सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी जो है वो राजा ज़फ़रुल हक के मुकाबले में किस तरह से बेहतर उम्मीदवार हैं। उनका ये कहना है कि सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी जो हैं उनको तहरीक इंसाफ में वो रुकन कौमी असम्बली जो कि जनूबी पंजाब से जिनका ताल्लुक़ है उनकी अक्सरियत सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी को वोट करेगी और इसके साथ साथ जो जनूबी पंजाब सूबा महाज़ वाले हैं उनके लोग भी सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी जो हैं इनको सपोर्ट करेंगे, इनको वोट करेंगे। और अगर मुस्लिम लीग नून और दीगर जो पीडीएम की जमातें हैं वो भी मुतफ़िक़ा तौर पर सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी को वोट करेंगी तो वो कामयाब भी होंगे और चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में भी सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी जो हैं वो चेयरमैन सेनेट के उम्मीदवार हो सकते हैं। चूँकि सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी जो हैं अगर वो कामयाब होते हैं तो ये मौजूदा हुकूमत यानी कि वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ जो तहरीक अदम एतमाद लाने का प्लान है पीडीएम का, उसके लिए एक बड़ी पेशरफ्त होगी। चूँकि अगर ये कहा जाए कि ये जो सेनेट का इलेक्शन होने जा रहा है 3 मार्च को, ये वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद का फ़ैसला होगा, उसका नतीजा होगा। अगर सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी ये सीट जीत जाते हैं तो इसका मतलब है कि वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद भी कामयाब हो सकती है। लेकिन अगर सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी कामयाब नहीं होते और जिस तरह के साबिक़ सदर आसफ़ अली ज़रदारी अपने जो इत्तेहादी हैं पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे जो उनके साथ सियासी जमातें चल रही हैं, उनके उनके सामने वो बड़े एतमाद के साथ अपना प्लान जो है वो शेयर कर रहे हैं और अपने पत्ते जो हैं वो शो कर रहे हैं। तो अगर सैयद यूसुफ़ रज़ा गिलानी कामयाब नहीं होते तो फिर आसफ़ अली ज़रदारी का जो प्लान है वो भी नाकाम रहेगा और ये समझा जाएगा कि तहरीक अदम एतमाद भी कामयाब नहीं हो सकती। लेकिन अगर वो कामयाब हो जाते हैं तो फिर ये बड़ा इशारा होगा कि तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगी। और अगर ये कहा जाए कि 3 मार्च को ही सेनेट का इलेक्शन भी होने जा रहा है और इस सेनेट इलेक्शन के रोज़ ही वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की हुकूमत के मुस्तक़बिल का फ़ैसला भी होने जा रहा है, तो ये गलत नहीं होगा क्योंकि ये इलेक्शन जो है ये बहुत अहमियत का हामिल है
اور اسی وجہ سے پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے بھی جو ان پی ڈی ایم کے پروگرامات تھے ان کو منسوخ کیا اور اب فوکس کر کے کیا ہے سینٹ کے الیکشن میں. اور سینٹ کے الیکشن میں سب سے زیادہ جو زور لگایا جائے گا وہ قومی اسمبلی کی یہ سیٹ ہوگی جہاں پہ راجہ ظفر الحق کی قربانی دی گئی ہے اور ان کی جگہ پہ سید یوسف رضا گیلانی جو ہیں ان کو ٹکٹ دیا گیا ہے. اور سید یوسف رضا گیلانی کی کامیابی کے لیے پیپلز پارٹی نے بھی جو ہے وہ تگ و دو کرنا شروع کر دی ہے. اس حوالے سے تحریک انصاف کے جو ناراض اراکین ہیں جن کے بارے میں یہ خدشہ ہے کہ ان کو پارٹی قیادت کے فیصلوں سے اختلاف ہے اور وہ مختلف نجی محفلوں میں بھی اس کا اظہار کرتے ہیں، ان کے ساتھ رابطے کیے جا رہے ہیں اور ان کے ساتھ مستقبل کے حوالے سے بھی کچھ وعدے وعید جو ہیں کیے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ سید یوسف رضا گیلانی کی کامیابی کے لیے پی ڈی ایم میں شامل جو دوسری جماعتیں ہیں وہ بھی اپنے طور پہ جو ہے اس پر پوری طرح کوشش کر رہی ہیں. اور میاں نواز شریف جو ہے، چونکہ میاں نواز شریف ہر صورت عمران حکومت سے نجات چاہتے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہر وہ کام کیا جائے جس سے عمران خان کمزور ہوں اور ان کی حکومت سے جلد از جلد جو ہے جان چھوٹے. اور یہی ان کے ساتھ وعدہ جو ہے آصف علی زرداری نے کیا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کچھ اور بھی میاں نواز شریف سے اختیار لیے ہیں. یعنی کہ ایک تو انہوں نے سید یوسف رضا گیلانی جو ہے ان کی حمایت لی ہے، اسی طرح ان کو چیئرمین سینٹ کے لیے بھی ان کی جو نامزدگی ہے اس کے لیے بھی ان کا اعتماد لیا ہے میاں نواز شریف کا. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے میاں نواز شریف سے تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے بھی اختیارات لیے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ آپ مجھ پر اعتماد رکھیں، اس الیکشن میں میری اسٹریٹجی کے مطابق چلا جائے، مجھے مکمل اختیار دیے جائیں، جس کے بعد وہ تحریک عدم اعتماد بھی کامیاب کروائیں گے اور تمام وہ پتے بھی وقت کے ساتھ ساتھ شو کریں گے جو ان کے پاس موجود ہیں. جس کے بعد میاں نواز شریف نے آصف علی زرداری کو حکومت یعنی کہ عمران خان کو گھر بھیجنے کے حوالے سے جو ہے تمام اقدامات پر ان کو اعتماد دیا ہے اور انہیں کہا ہے کہ جی ہم آپ کے ساتھ ہیں، اگر آپ یہ کر سکتے ہیں، اگر آپ یہ کرتے ہیں تو ہماری مکمل حمایت جو ہے وہ آپ کے ساتھ رہے گی. اور اسی کا اشارہ جو ہے سید یوسف رضا گیلانی کی حمایت ہے. حالانکہ قومی اسمبلی میں جو دوسری بڑی پارلیمانی طاقت ہے وہ مسلم لیگ نون ہے اور اصول کے مطابق وہاں پہ مسلم لیگ نون کو اگر سیٹ اپوزیشن کو ملنا ہے تو وہاں پہ مسلم لیگ نون کا امیدوار ہونا چاہیے تھا. لیکن میاں نواز شریف نے جو ہے قربانی دی ہے اور انہوں نے صدر آصف علی زرداری کو اختیار بھی دیا ہے، ان کے امیدوار کو سپورٹ بھی کیا ہے. اب یہ 3 مارچ کو فیصلہ ہوگا کہ آیا عمران خان جو ہیں وہ تحریک عدم اعتماد کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں یا نہیں ہیں، اور اپوزیشن جو ہے اس کے پاس وہ کون سے پتے ہیں جن کی طاقت سے جن کے ذریعے وہ عمران خان اور ان کی حکومت کو گھر بھیجنے کا دعویٰ کرتے ہیں. اور آصف علی زرداری جنہیں کہ سیاست کا سب سے بڑا کھلاڑی سمجھا جاتا ہے، یہ ان کا بھی امتحان ہے. اور 3 مارچ کو ہی اگر سابق وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی منتخب ہوتے ہیں تو پھر یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس کے بعد جتنے بھی دن عمران خان کی حکومت کے پاس ہوں گے یہ بونس ڈے ہوں گے اور کسی بھی وقت جو ہے ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد جو ہے قومی اسمبلی میں پیش کی جا